माशाल्लाह खूबसूरत अंदाज में मुल्क पाकिस्तान का अजीम नाम, अजीम मद्दाह रसूल, लिसान हसान, बुलबुल चमनस्तान रसालत जनाब मोहम्मद आज़म कादरी साहब अपनी हाज़री लगवा रहे थे। दुआ गो हूँ अल्लाह रब्बुल आलमीन इनकी आवाज़ सज़ोगदाज में मज़ीद बरकतें अता फरमाए। माशाल्लाह हमारी आज की इस पुरवकार तकरीब गल सारी सरकार दिए, आज की हमारी इस महफ़िल की स्टेज की जीनत बने। अजीम मजहबी सकालर पैकर इखलास मोहब्बत जनाब क़िबला हज़रत अल्लामा मौलाना हफ़ीज़ुल्लाह मुस्तफ़ाई साहब, मैं अपनी जानिब से अंजुमन मुहिब्बान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जानिब से दिल की अथा गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। उनके साथ साथ नवासे मुफ्ती आले सुन्नत आलम नबील फ़ाज़िल जलील हज़रत अल्लामा मौलाना काजी मोहम्मद इकराम साहब आप तशरीफ़ लाए, और माशाल्लाह हज़रत अल्लामा मौलाना ग़ुलाम रसूल साहब बरवाल से तशरीफ़ लाए, दीगर अलावल शरीफ से, सिद्दर से, वरवाल से, दीवाल से और तलागंग से जनाब मुहतरम मोहम्मद तुफ़ैल मिनहास साहब मिनहास गारमेंट्स और दीगर जहाँ जहाँ से भी अहबाब हमारी आज की इस महफ़िल की रौनकों को दुबाला करने के लिए तशरीफ़ लाए हैं। मैं समीम क़ल्ब से आप तमामी अहबाब का तहे दिल से मशकूर हूँ। अहबाब एक कलाम के चंद मिसरे आप लोगों की समातों की नज़र करके इंशाअल्लाह अब खिताब होगा, खिताब हमने सुनना है और उसके बाद इंशाअल्लाह अली रज़ा नूरी भाई माशाअल्लाह हमारी आज की इस महफ़िल की जीनत बने हैं। मैं उनको भी समीम क़ल्ब से खुश आमदेद कहता हूँ। वो अपनी हाज़री खिताब के बाद लगवाएंगे इंशाअल्लाह। महफ़िल अपने वक्त पर अपने इख्तिताम को पहुँचेगी। तमामी अहबाब से गुजारिश है इसी ज़ौक़ वलवले जोश मोहब्बत को आप अहबाब ने बरकरार रखना है। और एक ऐलान है कि बाहर जो LCD के सामने अहबाब बैठे हैं उनसे भी गुजारिश है कि थोड़ा LCD के करीब हो जाएं ताकि पीछे से जितने अहबाब आ रहे हैं उन्हें जगह मिल सके। तो एक कलाम के चंद मिसरे बस आप लोगों की समातों की नज़र कर रहा हूँ। बस उसी कलाम का हुक्म है, बड़ा खूबसूरत कलाम के लहाम की रिमझिम कहीं बख्शिश की घटा है, ये दिल का नगर है कि मदीने की फ़ज़ा है। मोहब्बत के साथ ज़रा कह दीजिए ना सुभान अल्लाह। माशाल्लाह आज की ये पुरवकार तकरीब तीसरी सालाना गल सारी सरकार दिए अंजुमन मुहिब्बान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ेर एहतमाम अली मस्जिद ढोक मिनहास पे इनेकाद पजीर है। बड़ा खूबसूरत कलाम आप लोगों की समातों की नज़र कर रहा हूँ कि इल्हाम की रिमझिम कहीं बख्शिश की घटा है, ये दिल का नगर है कि मदीने की फ़ज़ा है। सांसों में महकती है मनाजात की कलियाँ, कलियों के कटोरों पे तेरा नाम लिखा है। सांसों में निकलती है मनाजात की कलियाँ, कलियों के कटोरों पे तेरा नाम लिखा है। और गलियों में निकलती है मलाइक की कतारें, एहसास की गलियों में जश्न बपा है। आयात के झुरमट में तेरे नाम की मसनद, लफ्ज़ों की अंगूठी में नगीना सजड़ा है। यासीन तेरे इसमें गिरामी का ज़मीमा है, नून तेरी मदह कलम तेरी सना है। तौसीफ तेरी बखरे तखय्युल से परे है, तमहीद तेरी नुक्ता-ए लौला कलमा है। वल्लैल तेरे साये कैसू का तराशा, वल अस्र तेरी नीम निगाही की अदा है। ये लिख कर कलम तेरी कसम टूट गए, लफ्ज़ों के हाथा से तेरी ज़ात वरा है। खुर्शीद तेरी राह का भटकता हुआ जुगनू, महताब तेरा रेज़ाए नक्शे कफ़े पा है। सूरज को उभरने नहीं देता तेरा हबशी, बेज़र को अबू ज़र तेरी बख्शिश ने किया है। बख्शिश तेरे अबरू की तरफ देख रही है, मोहसिन तेरे दरबार में चुपचाप खड़ा है। मोहसिन तेरे दरबार में चुपचाप खड़ा है। आपकी नी मोहब्बतों में इंतहाई अदब के साथ अजीम मजहबी सकालत जनाब क़िबला हज़रत अल्लामा मौलाना हफ़ीज़ुल्लाह मुस्तफ़ाई साहब इंतहाई अदब से आपकी बारगाह में इल्तिमास गुजार हूँ कि अपने मलफूज़ात आलिया से हमारे क़ुलूब अज़ां को मुनव्वर फरमाएँ। और ये सियालवी एक YouTube चैनल है, उस पर आज का ये प्रोग्राम लाइव चल रहा है।
جتنے احباب بھی یہاں پر تشریف فرما ہیں یا دیگر جو مجھے سن رہے ہیں، تمامی احباب سے گزارش ہے کہ جن کے دوست باہر ہیں ان کو آپ آگاہ کر دیں تاکہ وہ آج کے اس پروگرام کو لائیو دیکھ سکیں۔ 46 یوٹیوب چینل پہ آج کا یہ پروگرام لائیو چل رہا ہے۔ محبت پر ایک نعرہ لگا دیجئے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، سرکار کی آمد، سردار کی آمد، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ۔ چند باتیں آپ کی گوش گزار کر کے گفتگو سمیٹ رہا ہوں۔ دعا ہے اللہ حق بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ قابل عمل باتوں پر ہم سب کو عمل کر کے زندگی کی راہوں کو درست کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ سید سلیم گیلانی بارگاہ خیر الانام میں ہدیہ عقیدت پیش کرتے ہیں، اور سید سلیم گیلانی وہ شخصیت ہیں جنہوں نے بہت تھوڑا لکھا لیکن بہت اچھا لکھا۔ ان کے ایک ہی مصرے سے گفتگو کا آغاز کر لیتا ہوں۔ تیری رہبری سے پہلے یہ جہاں جہاں نہیں تھا۔ حضور کی جلوہ گری سے پہلے پوری دنیا میں اندھیرے تھے۔ حضرت انسان اپنے خالق و مالک کو بھول چکا تھا۔ اخلاقی قدریں زوال پذیر تھیں۔ زیست یخبستہ تھی تاریک نہا خانوں میں۔ ایک کرن پھوٹی اجالا ہوا ایوانوں میں۔ زہر آلود فضائیں تھی نمو سے آری۔ آپ آئے تو بہار آ گئی ویرانوں میں۔ کس نے اللہ سے ٹوٹا ہوا رشتہ جوڑا؟ ان سا محسن نہ فرشتوں میں نہ انسانوں میں۔ میرے نبی کی آمد سے پہلے یہ جہاں جہاں نہیں تھا۔ پورا جزیرہ عرب ضلالت و گمراہی میں ڈوبا ہوا تھا۔ آقا تشریف لاتے ہیں اور مکہ کے گھٹا ٹوپ اندھیروں میں توحید کا چراغ جلا دیتے ہیں۔ پھر اتنے اجالے انوار اترتے ہیں کہ جو لوگ در در پہ دھکے کھا رہے تھے، آقا کی صدائے دل نواز نے انہیں کھینچ کے ایک خدا کے آگے جھکنا سکھا دیا۔ کار نبوت کی ذمہ داریاں سر انجام دینے کے لیے میدان عمل میں ہے تو تنے تنہا ہے۔ وہ کیا کسی نے خوب کہا کہ میں اکیلا ہی چلا تھا جان بے منزل، مگر لوگ ملتے گئے کارواں بنتا گیا۔ مکہ کے اندھیروں میں قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا کی صدا گونجتی ہے۔ تو جس شخص کو سب سے پہلے ایمان نصیب ہوا، ایمان لانے میں سبقت اختیار کرتا ہے، وہ اس امت کا پہلا صوفی بھی ہے، صحابی بھی ہے، وہ راست رو بھی ہے، راست گو بھی ہے، وہ معاملات دنیا کو سلجھانے کا ڈب اور سلیقہ بھی جانتا ہے۔ میرے نبی اس جوان کی تعریف کرتے ہیں، فرمایا میں نے جس کو بھی دین دیا اس نے تعامل سے تردد سے کام لیا، لیکن فرمایا ابو بکر وہ جوان ہے، میں نے اس کو دین دیا، اس نے جھولی میں ڈال لیا۔ حضور آتے ہیں تو ہر طرف اجالے انوار کرم کی برکھا برستی ہے۔ وہ معاشرہ اتنا بے رحم تھا بھائی، انسان کے جو بڑے ہی محبوب رشتے ہیں، اس کی ماں ہے، اس کی بہن ہے، بیٹی ہے،
इन तकद्दुस माब रिश्तों का हया वो लोग खो चुके थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर के इन रिश्तों की कदरें बहाल की। माँ इको बंद करें, सादा करें। माँ की हालत ये थी, ये तरके में बट रही थी। माँ मंडियों में बिक रही थी। अक्कास की मंडी में 3 बेटों ने अपनी सगी माँ को 900 दराहम में फ़रोख्त कर दिया। ये इस्लाम से पहले माँ के साथ बेटों के रवैये थे, और इस्लाम से पहले वालिद के साथ क्या सलूक किया जाता था। एक बहुत बड़ा फ़लसफ़ी अपने वालिद को ज़द्दो-कोब कर रहा था। किसी ने कहा इस बूढ़े का जुर्म क्या है? उसने कहा ये इसी लायक है कि इसको मारा जाए। मैं आलम बाला में था तो इसने मुझे आलम असफल में धकेला है, तो आज इस गुनाह की, इस जुर्म की सज़ा मुझसे पा रहा है। अबू अला मुर्रा बहुत बड़ा दानश्वर गुजरा है। इससे किसी ने सवाल किया कि अगर तू मर जाए तो हम तेरी कब्र के कतबे पर क्या लिखें। साइल की गरज थी कि कोई ऐसी बात छोड़ेगा जो चोट खा जाएगा, दिल गुजरते इसकी कब्र के कतबे पर पड़ेगा। लेकिन बड़ी ही बेढंगी सी बात कर गया। इसने कहा मेरी कब्र के कतबे पर लिखना कि ये वो है कि जिसको इसके वालिदैन ने जन्म दिया, लेकिन ये गलती इसने नहीं की। इसने शादी ना की, इसके बीवी बच्चे नहीं थे। इस्लाम से पहले वालिदैन को औलाद अपना मुजरिम समझती थी, कहाँ से कहाँ लाए, और इस बात पे ज़द्दो-कोब करते थे। मेरे रसूल तशरीफ़ लाते हैं और जन्नत को खींच के माँ के कदमों तले रख देते हैं, और इरशाद फरमाते रिज़ाउल्लाहु फ़ी रज़ाइल वालिदैन व सख़तुल्लाहु फ़ी सख़तिल वालिदैन। फरमाया अल्लाह की रज़ा वालिदैन की रज़ा में है और अल्लाह की नाराज़गी वालिदैन की नाराज़गी में है। जिसने माँ बाप को राज़ी रखा उसने अल्लाह को राज़ी किया, और जिसने माँ बाप को नाराज़ किया उसने अल्लाह को नाराज़ किया। हम तो दोस्त कहते हैं निशान लगाओ उस बेटे पर जो फर्मा बरदार है, और उस बेटे पे भी निशान लगाना कभी भी ना भूलिएगा जो नाफरमान है। दुनिया में रिजल्ट मिलेगा। फर्मा बरदार बेटा जिएगा शान से, मरेगा ईमान से, और जो नालायक होगा, नाफरमान होगा, खिदमत से जी चुराने वाला होगा, वो दुनिया में भी जलील होगा, और जब दावरे महशर जो क़यामत का मुनसिफ है उसके सामने जाएगा तो सर पर इज्जत की दस्तार नहीं होगी, बल्कि ज़िल्लत और रुसवाई का सामना करना पड़ेगा। सीधी सी बात है, जवान इज्जत से जीना है तो इन बूढ़ों की इज्जत करो, और अगर ये रूठ के चले गए तो अर्श का रहमान हमसे नाराज़ हो जाएगा। आज से तकरीबन 1 अशरा पहले की कहानी है। मैं एक सफ़र में था तो सरे राह मुझे एक बूढ़ा मिला। खुदा झूठ ना बुलाए तो उस बूढ़े की उम्र 80 बरस थी। दूध की तरह सफ़ेद दाढ़ी है, हाथ में असा, सर पे कपड़ों की गठड़ी है, चिलचिलाती कड़कती धूप है। उस बूढ़े का सारा बदन पसीने से शराबूर था। गुजरते मेरे कदम रुक गए, मैंने साथ बैठा लिया और मैंने महसूस किया कि ये बूढ़ा ज़ख्मी है, और ये ज़ख्म किसी पराये ने नहीं अपने ने दिए हैं। मेरी उलझी उलझी बातें थी। मैंने कहा कहाँ के इरादे हैं? उन्होंने मंजिल से आगाह किया। मैंने कहा बाबा जी करीब लारी अड्डा था, गाड़ी पे बैठ जाते। कहते मेरे पास किराया नहीं। मैंने कहा 7 बेटे को ले लेते। जब बेटे का कहा तो बूढ़े का लहजा टूट गया। छम छम आंखें बरसने लगी, होंठ कप कप आने लगे। मुझे रो के कहते मौलवी साहब आज बेटे ने घर से निकाल दिया है, वालिद ने भाई रब की रहमतों को निकाल दिया। ये नाराज गए तो अल्लाह नाराज हो जाएगा, और अगर ये राजी हैं तो सोना रब राजी है। आपने उलमा से एक बार नहीं 1000 बार ये वाक़या सुन रखा है। मूसा अलैहिस्सलाम एक दिन अल्लाह से अर्ज़ करते हैं या अल्लाह जन्नत में मेरा हमसाया कौन होगा? तो फरमाया फलां कसाई। आप उसका अमल ढूंढने के लिए उसकी दुकान पे आए और अपने बारे में खबर नहीं दी कि मैं अल्लाह का नबी मूसा अलैहिस्सलाम हूँ। उसके मेहमान बन के घर आए, और ऐसा भी नहीं हुआ दोस्त कि वो नजरें चुरा के पीछे कमरे में चला गया हो। जिस तरह हमारे रवैये हैं, हम बोतल बर्गर छुपा के ले जाते हैं। देखिए दोस्त, मैं ये नहीं कहता कि आप बीवी की खिदमत ना करो, जरूर करो। आपकी खातर माँ बाप, बहन भाई, सहेलियां छोड़ के आती है, उसकी खिदमत आपके ही कंधों पे है। लेकिन मेरा कहना है भाई, जिन्होंने पाला पोसा जवान किया, हमें यहां तक ला के खड़ा किया, जो मुकद्दम थे, माजरत से कहूंगा, नाराज ना होइएगा, उनसे 100 रुपया छुपा के ले जाते हुए क्या हमें शर्म नहीं आती? उसकी हैसियत ही क्या है? खैर मूसा अलैहिस्सलाम फरमाते हम घर में दाखिल हुए तो मैंने क्या देखा? उसने सबसे पहला काम यह किया, लकड़ियां जमा की, आग जलाई, उस पर हंडिया रखी, अपने हाथों से खाना बनाया, और जब खाना तैयार हो गया तो एक चारपाई पे नहीफ सी बुढ़िया थी, उसे उठाया और नवाले तोड़ तोड़ के
اس کے منہ میں رکھتا ہے، عاشقوں کی طرح خدمت کر رہا ہے۔ جب اس بوڑھی ماں نے کھانا کھا لیا تو وہ بڑبڑانے لگی، کچھ کہنے لگی۔ موسیٰ علیہ السلام فرماتے یہ کون ہے؟ تو وہ کہتا یہ میرے ماں جی ہیں۔ فرمایا یار یہ کچھ کہہ رہی ہیں، زیر لب مسکرایا۔ وہ کہتا ماں دعائیں بڑی بڑی دیتی ہیں، عام سا کسائی ہوں، سارا دن گوشت کاٹتا ہوں بیچتا ہوں، لیکن دعا بہت بڑی دیتی، بولی بالی ہے ماں۔ کہا دعا دیتی کیا ہے؟ کہا وہ جب بھی خدمت کر دوں تو کہتی یا اللہ میرے بیٹے کو جنت میں موسیٰ علیہ السلام کا پڑوس عطا فرمانا۔ وہ تعجب سے کہتا ہے بھائی جان آپ ہی مجھے بتاؤ کہاں اللہ کے نبی موسیٰ علیہ السلام اور کہاں میں؟ جوانوں طبیعتوں میں نشہ پیدا ہو جاتا ہے۔ جب جواب آیا نا، جب اس نے کہا کہاں اللہ کے نبی اور کہاں میں، تو موسیٰ علیہ السلام فرماتے میں تیرے سامنے کھڑا ہوں۔ ہائے ہائے، خدمت نبی سے ملا دیتی ہے جوان۔ یہ راضی ہیں تو اللہ راضی، اور ان کی خدمت زندگی میں کرو، مرنے کے بعد لکیر نہ پیٹا کرو۔ مرنے کے بعد ہم دیکھتے ہیں مسجد آدھی بھر دیتے انواع و اقسام کے پھلوں سے، اور باقاعدہ تاکید کرتے مہنگے سے مہنگا پھل لانے۔ او بھائی دماغ پہ تھوڑا سا زور دو، 2 ماہ پہلے ڈاکٹر نے تاکید کی تھی نکاحت بڑی ہے، اچھے پھلوں کی اچھی خوراک کی ضرورت ہے۔ وہاں تو شاپر چھپا کے لے جاتے تھے، وہاں تو کبھی خیال نہیں آیا۔ آج مرنے کے بعد انواع و اقسام کے کھانے پھل لے آؤ، زندگی میں کھلاؤ نا۔ مرنے کے بعد ہم نے دیکھا قبرستان جاتے جوتے اتار کے جاتے، الٹے قدم آتے۔ زندگی میں یہ حیا کرو، ادب کرو، لیکن زندگی میں ہمیں کبھی خیال تک بھی نہیں آیا۔ یہ راضی ہے تو جوان اللہ راضی ہے۔ اور آپ دیکھو اس دنیا ہوش ربا پہ نظر دوڑا کے جنہوں نے خدمت کی ان لوگوں کے نام تذکرے کتنے باقی ہیں آج تک۔ میرے نبی یمن کی طرف منہ کرتے ہیں، قمیض کے بٹن کھولتے ہیں، لمبے لمبے سانس لیتے ہیں، اور کیا فرماتے انی لاجد ریح الرحمن، مجھے یمن کی طرف سے یار کی خوشبو آتی ہے۔ جانتے ہو وہاں کون تھا؟ وہاں حضرت اویس کرنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ یار ساری زندگی حضور سے ملاقات نہیں کر سکے، شرف صحابیت سے ممتاز نہیں ہو سکے، لیکن انہوں نے خیر التابعین کا لقب پایا۔ یہ اعزاز ملا کیسے؟ ماں تھی بھائی، آنکھوں سے نابینا تھی، پیچھے کوئی خدمت والا نہیں تھا، خدمت روک لیتی ہے۔ میرے نبی صحابہ سے فرماتے تمہیں جب کبھی اویس ملے نا تو اس سے کہنا کہ میری امت کی مغفرت کی دعا کرنا۔ جوانوں جو فرما بردار بیٹے ہوتے ہیں وہ مستجاب الدعوات بنتے ہیں۔ خدمت سے رب ملے گا۔ بایزید بڑا قدآور شخص کا نام ہے۔ ایک دن ماں سے کہا ماں اگر آپ ناراض نہ ہو تو ایک بات کہوں؟ ماں نے کہا بیٹا بولو۔ کہا ماں اللہ کو راضی کرنا ہے، لیکن ساتھ اگر آپ رخصت دے دو کہ میں جنگلوں میں بیابانوں میں چلا جاؤں، اپنے حق معاف کر دو اگر آپ ناراض نہ ہو۔ حسینوں کے خواب نہیں دیکھے جوان کہ ماں کو ناراض کیا۔ ماں سے رخصت کس بات کے لیے ہے؟ کہ اللہ کو راضی کرنا ہے۔ ماں نے کہا شوق سے جاؤ پتر۔ فرماتے جنگلوں میں بیابانوں میں ویرانوں میں غاروں کی تنہائیوں میں اتنا نام لیا کہ ہستی ہی مٹا دی۔ اٹھ دی بیندی ٹردی پھر دی ستے آتے جاگ دی، نام جپ دی روتے کھپ دی ویہ سر اس راگ دی، نام جپیاں قرب ملدا نام دی کر پوری سام، شیشی وچ کستوری جے کر پھر ضرورت کاغ دی۔ اتنا نام لیا کہ ہستی مٹا دی۔ فرماتے ایک دن میں سفر میں تھا تو سر راہ گھر آیا، جی چاہا کہ ماں کی قدم بوسی کرتا چلوں۔ سردیوں کی ٹھٹھرتی راتیں ہیں۔ فرماتے دستک دینے لگا تو ایک آواز آئی، با یزید ماں کو سکھ نہیں نہ دیا تو دکھ نہ دو یار۔ وقت آرام کا ہے، آواز ہمسائے کی نہیں تھی، آواز کسی فرشتے کی نہیں تھی، یہ جو شور سنائی دیا گیا، یہ جو آواز گونجی، یہ اپنے ہی ضمیر کی تھی۔ فرماتے اس احساس نے روک لیا کہ ماں جب بیدار ہوگی قدم چوم کے منزل کی طرف بڑھوں گا۔ 12 سال بعد بیٹا آج دروازے کے ساتھ لگ کے کھڑا ہے کہ ماں کا دیدار ہوگا، منزل کی طرف رخت سفر ہوگا۔ جب تہجد کا وقت ہوا ماں بیدار ہوئی، دستک دی، ماں باہر آئی، بیٹے کی حالت دیکھی، تن پہ پیرہن پھٹا ہے، ایڑیاں بھی پھٹی ہیں، داڑھی میں راکھ اٹی ہے۔ ماں نے بیٹے کو دیکھا، کلیجہ پسیج آیا، یوں ہاتھ اٹھائے، کہا مالک تیری راہوں میں بھیجا تھا، ابھی تک قرب نہیں دیا۔ بایزید کہتے واللہ یہ ماں کے میٹھے بول تھے، میری ایک تصوف کی منزل جو چلوں اور مراقبوں سے بھی حل نہیں ہو رہی تھی، ماں کے ہاتھ اٹھنے کی دیر تھی کہ میری رکی ہوئی منزل اسی وقت حل ہو گئی۔ آپ فرماتے مالک میں تجھے جنگلوں سے ڈھونڈ رہا ہوں، تو میری ماں کے پاس رہتا ہے۔ ماں بڑی دولت ہے، باپ بڑی دولت ہے بھائی، ان کی قدر کرو، ان کے قدموں میں رہو، ان سے پیار لو، ان سے دعائیں لو یار۔ میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں ارشاد فرماتے ہیں جنت تمہاری ماں کے قدموں تلے ہے۔ اور پھر عملاً رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کر کے بھی دکھاتے، مصلی امامت پہ کھڑے ہیں اور تا حد نظر اصحاب ہیں،
یہ مکی دور نہیں، یہ مدنی دور ہے. یہاں آداب کی آیتیں بھی اتر چکی ہیں. حضور کی آنکھوں میں بے اختیار آنسو آ گئے اور حضور کو بچھڑی ماں یاد آئی اور رو کے فرماتے کاش کہ آج میں محمد کی ماں زندہ ہوتی. بھائی جان، جس نے دکھوں کا دور دیکھا ہو نا، خوشحالی آئی تو انسان آرزو ضرور کرتا ہے کاش کہ آج میرے ماں باپ ہوتے. دیکھیے ہم جہاں بھی کہیں بیٹھتے ہیں نا دوست 10-20، ہم ماضی کے اوراق پلٹے نا تو ہماری کہانیاں تقریباً ملتی جلتی ہوتی ہیں. کبھی اچار سے روٹی کھاتے تھے، ایک وقت کا ہوتا تھا، ایک وقت کا ہوتا نہیں تھا. ہم تو لسی میں وہ نمک مرچ بھگو کر کے ڈبو کے روٹی کھا لیا کرتے. یہ یاد آتے یار آج دسترخوان پہ انواع و اقسام کے کھانے پھل ہیں. کاش کے ماں ہوتی، کاش کے بوڑھا باپ ہوتا. آرزو کرتا نا کبھی سائیکل میں نہیں اتنا پاس، آج جہازوں کے سفر ہے. کبھی کوئی گلی محلے میں نہیں جانتا تھا یار، رشتہ دار ہی نہیں پہچانتے تھے. آج پوری دنیا میں شہرت ہے. انسان ڈھونڈتا ہے نا کاش وہ ہوتے تو آج سر پر عزت کی دستار بھی دیکھتے. میرے ایک دوست نے گاڑی لی، میں نے مبارکباد دی تو چھم چھم آنکھیں برسی. میں نے کہا ماضی کی تلخیاں یا خوشی کے آنسو ہیں. مجھے کہتے ایک زمانہ تھا کہ ماں بیمار ہو گئی اور میرے پاس اتنے پیسے نہیں تھے کہ میں ماں کو گاڑی پہ بٹھا کے ہاسپٹل لے جاتا. وہ کہتا ماں کو گدا گاڑی پہ بٹھایا اور ماں راستے میں ہی زندگی کی بازی ہار گئی. وہ کہتا آج سب کچھ ہے، ماں نہیں ہے. میں اکثر یہ بات اپنے دوستوں میں سناتا ہوں. میں جب 1997 میں قبلہ مصطفی صاحب کے پاس آیا، میری عمر تقریباً 12 سال تھی یا 13 سال. انگلی تھماتے ہوئے فرماتی ہیں کہ میری آرزو ہے کہ جس طرح آپ خطاب کر تو یہ بھی اللہ رسول کی باتیں سنایا کرے. یہ خواب تھا، انہوں نے دیکھا اور 2 سال بعد وہ اللہ کے پاس چلی گئی. ہم راضی بر رضا ہیں، اس لائن میں ہم بھی کھڑے ہیں، ہماری بھی باری آنے والی ہے. بالآخر چلے جانا ہے نا، لیکن جانے والے یاد بڑا آتے ہیں. وہ کسی نے کیا کہا تھا کہ مرنے والے یہ بات کیا جانے، جینے والوں پہ کیا گزرتی ہے. زندگی اپنوں کے بغیر بڑی اوکھی ہو جاتی ہے. وہ خواب دیکھنے والے تو چلے گئے، میں ان راہوں کا راہی رہا اور آج مجھے تقریباً 24 سال ہو گئے حضرت کے قدموں سے لپٹے ہوئے. اور اللہ نے پورے پاکستان میں آنا جانا ہے، عزتوں سے نوازے بھی گئے. لیکن کبھی کبھی آرزو ضرور مچلتی ہے یار ماں ہوتی، اللہ رسول کی باتیں سنا رہا ہوتا اور وہ پردے میں بیٹھ کے سنتی تو قد کتنا بڑا ہو جاتا. یہ انسانی فطرت ہے، وہ ڈھونڈتا ہے کاش وہ ہوتے تو آج سر پر عزت کی دستار دیکھتے. میرے نبی کی ماں کب بچھڑی تھی؟ جب میرے نبی کی عمر 6 سال تھی. اور یہ ابوا نامی ایک گمنام بستی تھی، اب وہ گمنام نہیں، اب اس کو نسبت سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ہے. وہاں آ کر کے رک گئیں اور آپ کو بخار نے آ گھیر لیا اور آپ جان گئے کہ یہ بخار جان لے لے گا. وقت رخصت ام ایمن کو کہا کہ میرے بیٹے محمد کو باحفاظت عبد المطلب تک پہنچا دینا. پھر حضور کو پاس بلایا. ادھر بچپنے کی معصومیت، پیشانی میں نبوت کا نور ہے. ماں بیٹے میں کھپ سی جاتی ہے. 2 باتیں کی اور پھر ہمیشہ کے لیے پہاڑوں میں سو گئی. فرما دی بیٹا کل حی میت کل جدید بال کل کبیر یفنا وانا میتۃ وذکر باقن وولدت طہرا. فرمایا بیٹا ہر نئی چیز نے پرانا ہو جانا ہے، ہر باقی نے فنا ہو جانا ہے. فرمایا بیٹا میں بھی جا رہی ہوں لیکن سنو میرا ذکر باقی رہے گا. فرمایا اس لیے کہ میں تیرے جیسا پاکیزہ اور ستھرا محمد چھوڑ کے جا رہی ہوں. سانسوں کی مالا ٹوٹ گئی، موتی فضا میں بکھرے. میرے نبی ماں سے لپٹے، لپٹ کے روئے. ننھے ننھے ہاتھوں سے کالے پتھروں کی قبر بنائی. جہاں تک ماں نظر آتی رہی حضور پلٹ پلٹ کے ان کالے پتھروں والی قبر کو دیکھ کے روتے ہیں. میں جب پہلی دفعہ وہاں حاضر ہوا، میرے ساتھ کچھ علماء تھے، ہم جب وہاں سے رخصت ہونے لگے تو حضور کا بچپن یاد آ گیا کہ جب ماں سے بچھڑے تھے تو عمر 6 سال تھی اور وہ بچھڑنے کی ادا کتنی انوکھی تھی کہ پلٹ پلٹ کے دیکھتے ہیں. میں نے کہا یار آج ہم بھی ماں سے بچھڑیں گے تو جس طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم پلٹ پلٹ کے دیکھتے تھے آج پہاڑ سے رخصت اسی ادا میں ہوں گے. یقین مانیے گا مقام بدر وہاں سے 85 کلومیٹر ہے. ہماری ہچکیاں اور سسکیاں تھمنے کا نام نہیں لے رہی تھی. میرے نبی کی ماں بچھڑتی ہے 6 سال کی عمر میں، ننھے ننھے ہاتھوں سے کالے پتھروں کی قبر بنا کے حضور کو لے کر کے ام ایمن نیچے آتی ہیں. کہتی جب میں پہاڑ سے نیچے آئی تو پلٹ کے دیکھا تو حضور ساتھ نہیں تھے. فرماتی میں دوبارہ پھر پہاڑ پہ چڑھی اور میری آنکھیں کیا دیکھتی ہیں، حضور ماں کے سرانے کھڑے ہیں اور وہاں کھڑے ہو کر کہہ رہے تھے امی جی آپ تو جانتے ہو کہ میرا اس دنیا میں آپ کے سوا کوئی بھی نہیں. ام ایمن کی جان نکل گئی، سینے سے لگا لیا. میرے نبی فرمایا کرتے تھے ام ایمن میری ماں کے بعد میری ماں لگتی ہے. او بھائی ماں کی یاد آئی، مصلی امامت پہ ہیں، صحابہ کو کلام کیا،
کاش کہ آج میری ماں زندہ ہوتی، نماز عشاء پڑھا رہا ہوتا، سورت فاتحہ کی قرات بھی کر چکا ہوتا، میری ماں کو مجھ سے کوئی کام یاد آ جاتا، وہ مسجد نبوی کے دروازے پہ آ کے کہتی ابن محمد، میرے بیٹے محمد میری بات سنو۔ میرے نبی فرماتے نماز توڑ کے پہلے ماں کی بات کو سنتا۔ ماں کی قدروں کو بحال میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا۔ تو ماں باپ بہت بڑی دولت ہیں بھائی، ان کی قدر کرو، ان کے قدموں میں رہا کرو۔ وہ معاشرہ جو ماں کو منڈیوں میں بیچتا ہے، ماں ترکے میں بٹتی ہے، باپ کو گالیاں دی جاتی ہیں، باپ کو دھکے دیے جاتے ہیں، میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آ کر کے والدین کی قدروں کو بحال کرتے ہیں۔ اس معاشرے میں بہن کی کوئی توقیر نہیں تھی، اس معاشرے کا بھائی اس بات کا متحمل نہیں تھا، اس بات کو قبول نہیں کرتا تھا، برداشت نہیں کرتا تھا کہ کوئی ہمارا بہنوئی بنے۔ جس طرح بیٹی کو منحوس سمجھتے تھے، اسی طرح بہن کو بھی وہ منحوس جانتے تھے۔ اور آج دیکھیے میرے رسول نے بہن کی قدریں کتنی بحال کی۔ آج بہنوں کی خاطر بھائی پردیس کے دھکے نہیں کھاتے، یہاں سے 7 سمندر پار ہزاروں میل اپنوں سے دور چلے جاتے ہیں اپنی بہنوں کی خوشیاں خریدنے کے لیے۔ یہ بھائی تو قبول نہیں کرتا تھا بہن کو، یہ بھائی تو منحوس کہتا تھا، لیکن آج یہی بھائی پردیس کے دھکے کھانے پہ مجبور ہے اور خوشی سے جاتا ہے۔ دیکھو فطری محبتیں 4 ہیں، وطن، مال، جان اور اولاد۔ یہ فطری محبتیں، وطن چھوڑنا آسان نہیں۔ اس گاؤں کا نام کیا ہے؟ کوٹ چودھریاں۔ یہ بالکل ایک سائڈ پہ آپ لوگ رہتے ہیں، یہاں قریب کوئی بستی آبادی بھی نہیں، ایک ڈھوک ہے چھوٹی سی، لیکن آپ کو یہاں سے عارضی آپ کو سفر کرنا ہو، عارضی رہائش اسلام آباد لے جانا ہو، تلا گنگ لے جانا ہو، چکوال لے جانا ہو، آسان ہے؟ صرف بچوں کی تعلیم کے لیے نا ہم یہاں سے عارضی جاتے ہیں، ہفتے میں 2 دفعہ چکر بھی لگتا ہے۔ یہاں ہمارے مویشی ہیں، یہاں ہمارے کاروبار ہیں، اسے چھوڑنا مشکل ہے۔ ہمارے دیہاتوں میں کہتے ہیں گلیاں دے ککھ بھی رون لگ پیندے نے۔ انسان جہاں جنم لیتا ہے اس مٹی سے محبت ہوتی ہے۔ میرے نبی جب ہجرت کر کے مکہ سے مدینہ آتے ہیں تو بلال حبشی اتنا روتے ہیں کہ بیمار ہو جاتے ہیں، دکھی اشعار پڑھتے، یا اللہ ایک رات مکے میں دے دے، ہم مکے میں گزار سکے۔ تو سیدہ عائشہ نے حضور سے عرض کیا، حضور بلال تو رو رو کے بیمار ہو گئے۔ حضور ہاتھ اٹھا لیتے، اللہ تو نے جس طرح مکے کا پیار ہمارے دل میں ڈالا ہے، 2 گنا زیادہ محبت مدینے کی ہمارے دلوں میں پیدا کر دے۔ یہ فطری محبت ہے، لیکن اس فطری محبت کی قربانی ہمارے پردیسیوں بھائیوں نے دی، بہنوں کی خوشیاں خریدنے کے لیے، کیونکہ ہمارا معاشرہ آج اس بیٹی کو قبول نہیں کرتا جو جہیز میں لائے کچھ نہ۔ ہم تو باقاعدہ لسٹ بنا کے لاتے ہیں نا، یہ چیزیں ہمارے پاس ہیں اور یہ چیزیں ہمارے پاس نہیں ہیں، آپ نے اپنی بیٹی کو دینی ہے، تو لہٰذا جو ہے وہ نکاح سے 4-5 دن پہلے یہ ساری ضروریات جو لسٹ بنا کے دیے وہ ہمیں گھر میں پہنچا دیجیے گا۔ اور اوپر کیا لکھا ہوتا ہے؟ سب سے اوپر گاڑی لکھی ہوتی ہے، اور نیچے جو کچھ ہوتا ہے وہ آپ بھی جانتے ہو، ہم بھی جانتے ہیں۔ ہمارے معاشرے میں 4 طرح کے لوگ ہیں، ایک نمائش والے ہیں، اور یہ بہت زیادہ ہے۔ ابھی حالیہ آپ نے ایک شادی دیکھی ہوگی سوشل میڈیا پر جس پہ 2 ارب خرچ کیا گیا۔ یقین جانو ہم غریب لوگ اللہ کی تقسیم پہ راضی ہیں۔ میں اکثر لوگوں کو ملتا ہوں تو پوچھنا، سناؤ حالات کیسے ہیں؟ 15,000 کا ملازم ہے، 6 بچے ہیں، کرائے کے مکان میں رہتا ہے۔ جب پوچھتے ہیں حالات کیسے، کہتا اللہ کا شکر ہے، اللہ نے کسی کا محتاج نہیں کیا۔ 15,000 پہ ہم نے شکر کے کلمے پڑھتے دیکھے، لیکن یہ ظالم لوگ ہیں جنہوں نے ہمارا جینا حرام کر دیا ہے۔ ہم تو کہتے ہیں کہ جے سونا میرے دکھ وچ راضی تو سکھ نو چولے ڈاواں، ہم راضی بر رضا رہنے والے لوگ ہیں، لیکن یہ ظالم لوگ ہیں جو نمائش کرتے ہیں، وہ اپنی بیٹی کو دینا ہے، لاکھوں دو، کروڑوں دو، جتنا مرضی دو، لیکن ہمیں کیوں دکھا کے دیتے ہو؟ ہمیں زخمی کیوں کرتے ہو؟ جب ہماری بیٹیاں دیکھتی تو تقاضے کرتی ہم سے کہ ابا ہمیں بھی یہ چیزیں چاہیے۔ وہ 500 کی دہاڑی لگانے والا مزدور جو عید والے دن بھی اپنی بیٹی کو کانچ کی چوڑیاں بھی نہیں لے کے دے سکتا، 500 کا سوٹ بھی نہیں لے کے دے سکتا، وہ کہاں سے لا کے دے گا؟ ہم نے زخمی کیا ہے ان غریب لوگوں کو۔ ایک نمائش والے اور دوسرے ڈیمانڈ والے۔ نمائش سے ڈیمانڈ آتی ہے نا، ہمیں یہ چیزیں چاہیے، یہ چیزیں، اور ہمارے جوان اتنے بھوکے ہو گئے یار۔ میں نے بعض جوانوں کو سنا ہے وہ کہتے ہیں ماں بھوکے گھر نہ میں آئی، کسی رجے گھر میں آئی جائیے تو کوئی عزت بھی ہوئے۔ عزت کس چیز کا نام رکھا ہے ہم لوگوں نے؟ کچھ جوان کہتے ہیں یار موبائل تو دیں گے نا، اور یار ہم 25,000 کا موبائل بھی نہیں خرید سکتے۔ اللہ نے ہاتھ دیے ہیں، پاؤں دیے ہیں، دماغ دیا ہے، ہم محنت نہیں کر سکتے؟ یہ ہماری حالت ہے۔ اور تیسرے ہیں بہروپیے جو اچھا بننے کی اچھی ایکٹنگ کرتی ہیں، نہیں جی کچھ بھی نہیں چاہیے، جی کچھ نہیں چاہیے، تی چاہیے، لیکن پیچھے جو ہے وہ طوفان بھی ہوتا ہے کہ کچھ نہ کچھ دے دیں گے۔
ایک ہفتے بعد جس طرح ہم لوگ ذلیل کرنا شروع کر دیتے ہیں, کرولی ہم دیتے تینوں پتا ہوں, اور چوتھے ہیں یار, اور تھوڑے سے انگلیوں کے پوروں پہ گنو گے آپ, جو کہتے ہیں کہ جس نے بیٹی دے دی پیچھے کی رہ گیا. ہمارا جینا حرام کیا ان لوگوں نے, یقین مانیے. اور آج بھائی پردیس میں بہنوں کی خاطر دھکے کھاتے ہیں, بہنوں کی خوشیاں خریدنے کے لیے. یہ کمالیہ کی خبر آج سے 10-15 سال پہلے کی نوائے وقت میں چھپی تھی. ایک بوڑھا اپنی بیٹی کو تعلیم کی دولت سے آراستہ کرتا ہے. بیٹی بالغہ ہوئی تو نکاح کی تقریب تھی, ادھر سے بارات آ رہی ہے, ادھر بیٹی والے تیاریوں میں تھے. ہمسائیگی میں سے کسی نے شرارت کی کہ جس کے گھر میں آ رہے وہ اپنی بیٹی کو چند جوڑوں کے سوا کچھ نہیں دے سکتا. بارات وہیں سے واپس چلی گئی تھی. بتائیے گا اس بوڑھے باپ کی کمر نہیں ٹوٹ گئی؟ اس بیٹی کے دل پہ جو زخم اور چوکے لگے تھے اس کا مداوع کس نے کرنا تھا؟ وہ کسی نے کہا تھا کہ چاندی اترائی بیٹیوں کے بالوں میں. مفلس کو پھر امید ہے کہ بارات آئے گی, اور کتاب زیست کا ایک اور باب بیت گیا. جہیز بن نہ سکا اور شباب بیت گیا. اور یہ گھروں میں بوڑھیاں ہو رہی ہیں بیٹی, یہ ٹی بی کے مرض میں مر رہی ہیں بیٹی. ہمارا جینا حرام کر دیا یقین جانو ان لوگوں نے. حضور فرماتے برکت والی شادی وہ جس میں خرچ کم ہو. اور آج پردیسیوں نے اپنی بہنوں کی خوشیاں خریدنے کے لیے 8 نہیں بھائی 18 گھنٹے کام کرتے ہیں. میں نے پردیس میں دیکھا جوانوں کو کتنی محنت کرتے ہیں. اور یہاں میں ان کے حق میں ایک بات کروں گا اور آپ کی بھی توجہ چاہوں گا, ناراض بھی نہ ہوئیے گا. سچ آکھیتے پامبڑ مچ دینے اور چمن میں تلخ نوائی میری گوارا کر کہ زہر بھی کرتا ہے کبھی کارے تریا کی کڑوی گسیلی, لیکن قبول کیجئے گا. یہ پردیسی لوگ ہمیں زیرو سے ہیرو بناتے ہیں, ہمیں پنڈ کا چودھری یہ پردیسی لوگ بناتے ہیں. یہاں جو ہم کلف لگے کپڑے پہنتے ہیں نا, گاڑیوں میں گھومتے پھرتے ہیں اور طوائفہ پہ پیسہ لٹاتے ہیں, یہ سارا پیسہ ان کا ہے. میں نے ایک صاحب سے پوچھا بھائی کیا کام کرتے ہو؟ کہتے 3 بھرا بار ہوندے. میں نے کہا آپ کیا کرتے ہو؟ تمہیں پردیس جانا ہو اور 1 ہفتہ وہاں گزار کے آؤ, 18 گھنٹے ڈیوٹی بھی کرتے, گھر کے آ کے برتن بھی مانجتے ہیں, صفائی بھی کرتے, کھانا بناتے بھی ہیں, اپنے کپڑے بھی خود دھوتے ہیں. اور یہ یہاں آ کر اچھے کپڑے پہنتے, یہاں آ کے گاڑیوں میں گھومتے ہیں. اور ہم انہیں پردیسیوں کو 2 سالوں میں کیا بیچتے ہیں؟ صرف 2 کپڑے عید کے لیے. ابھی ان کی زندگی تو دیکھو پردیس میں کتنی مشکل ہے, اور یہاں ہم بے دریغ ان کا پیسہ خرچ کرتے ہیں. یار کبھی بھی خیال نہیں آیا میرے بھائی کو 10 سال ہو گئے پردیس میں گئے ہوئے, کبھی اداس نہیں ہوئے کہ یار بھائی کو واپس آ جانا چاہیے؟ جب دل میں اداسیاں ہونا تو پھر اس کی کمائی میں سے کچھ بچا لیا کرو یار, اور وہ فیصلہ کر سکے میں جب واپس آؤں گا تو کچھ چھوٹا سا بزنس شروع کر لوں گا. لیکن 25 تاریخ ہوتی نہیں تو جناب گھر سے کال شروع ہو جاتی ہے, پاجی پیسے بھیجو. اور ہم یہاں پانی کی طرح ان کا پیسہ بہا دیتے ہیں. لیکن نقصان کیا ہوتا ہے یار؟ یہ نقصان پردیسی کے ساتھ ہوتا ہے. جب وہ 25 سال بعد نکارا ہو کے آتا ہے نا, جہاں سے شروع ہوتا ہے نا اس کو پھر وہیں سے شروع ہونا پڑتا ہے. بھائی بھی نظریں پھیر لیتے ہیں, وہ بھی پہچاننے سے انکار کرتے, تو ساڑھے واسطے کیتا کیے. اور پھر وہ بیچارے یہاں آ کے کریانے کی چھوٹی سی دکان بنا کے بیٹھ جاتے ہیں. اور میں کہتا ہوں یار ان کے حال پہ رحم کرو, اپنے خرچے کچھ کم کر لو, کچھ تو بچا لو یار. ان سے اداس تو ہوا کرو, ان کے پیسوں سے اداس ہوتے ہو, ان سے کیوں نہیں اداس ہوتے؟ تو میں یہ عرض کروں بھائی, بہنوں کے لیے بھائیوں کے دل میں پیار کس نے ڈالا؟ تو آواز آتی ہے آمنہ کے لال نے. اچھا سنیے, وہ بھائی اس بات کا متحمل نہیں تھا کہ کوئی ہمارا بہنوئی بنے. اور آج ہمارے معاشرے میں داماد کی کتنی عزت ہے, بہنوئی کی کتنی عزت ہے. یقین جانو ہم ان کے ناز نخرے دیکھتے ہیں, ہاں سارے تکلفات پورے کرتے ہیں, اور ہم خوف زدہ رہتے ہیں. 1 گھنٹہ 2 گھنٹے یا 1 دن کے لیے آتا ہے نا, تو ہم اس کے لیے تمام تر جناب جو اس کی من پسند ہوتی ہے وہ سب کچھ بنا کے پیش کرتے, لیکن راضی پھر بھی نہیں ہوتے. یہ بعض بیٹیاں تو بیچاری کال کر کے کہتے ماں کسی کو مانگ لیں, کسی کو قرضہ چک لیں, یہ خدمت چنگی کریں, یہ کار جا کے ذلیل بڑا کر دے, گلا بڑیاں سناندہ ہے. یقین جانو ہم اتنے چھوٹے لوگ ہو گئے ہیں. اگر کوئی دیکھو بعض ماڑے بھی لوگ ہوتے ہیں یار, غریب ہونا کو گناہ ہے. اگر کوئی سبزی کھلائے نا تو گھر میں جا کے سناتے ہیں جدوں بھی جانے کو دال کدی سبزی. یار ہم نے کبھی سبزی نہیں کھائی, کبھی ہم نے دال نہیں کھائی. یہ کیسے ناز نخرے ہیں یار. خدا را یار ان بوڑھے لوگوں پہ رحم کرو. 3 باپ کہے ہیں میرے رسول نے, ایک جس نے جنم دیا, ایک جس نے تعلیم دی, اور تیسرا فرمایا جس نے اپنی بیٹی دی. یہ سسرال والے بھی ماں باپ ہوتے ہیں یار, ان کی بھی عزت کیا کرو. تو بھائیوں کے دل میں بہنوں کا پیار میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ڈالا. حضور کی بہن ہے حضرت شیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اور یہ حضور کی رضائی بہن ہے. جس قبیلے میں آپ کا نکاح ہوا
उस कबीले से जंग हुई, इसमें कुछ लोग इनके गिरफ्तार हुए। अरब का रवाज था कि ये फिदिया दे के अपने कैदी छुड़ाते थे। हजरत शीमा के दरवाजे पर आकर के उन्होंने कहा कि हमने कैदी छुड़ाने अपना हिस्सा डालो। कहा पकड़े किसने हैं और गिरफ्तार कहाँ हुए? कहा मदीने में एक इद्दियाए नबूवत जिनका नाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जब हुजूर का नाम सुना ना, सुनिएगा, तो हजरत शीमा कहती फिदिया की जरूरत नहीं, मुझे साथ ले चलो, मैं सारे लोग छुड़ा के लाऊंगी। उन्होंने कहा तुम जानती हो? कहा हाँ, वो मेरा वीर मोहम्मद है। अल्लाह, बहनों को भाइयों पे बड़ा नाज होता है। और मैंने अर्ज किया कुछ भाई परदेश में धक्के खाते हैं और कुछ भाई बहनों के मान भी तोड़ते हैं। माजरत से कहूंगा, हमारे माशरे में ऐसे भी भाई हैं जो बहनों के मान तोड़ देते हैं। 6-6 महीने नहीं ना आती, जब बाप चला जाए, माँ चली जाए दुनिया से, 6-6 महीने ना आए तो याद भी नहीं आती। साल बाद बेचारियां छुट्टियां गुजारने आ जाए ना, तो भाई के रवैये देख के वापस चली जाती है। मुझे एक साहिब ने कॉल की, जी बहन तोहफा दे तो ले लेना चाहिए। मैं हाँ जी ले लेना चाहिए, सुन्नत है, तोहफा देने से मोहब्बत बढ़ती है। तोहफा किताब नहीं, तोहफा कपड़ों का जोड़ा नहीं, उसके हिस्से की जमीन है। 2 करोड़ की जमीन खा गए हो और बहन की कभी याद भी नहीं आई। बहन आ जाए तो उसको धक्के देके घर से निकाल देते हो, और अगर वो हिस्सा मांग ले तो बच्चों को नफरत का दर्स सिखा के जाते हो। फुप्पी मुंह ना लाया ले, मर गया तो उसको मेरे जनाजे में ना आने दे, धक्के देके निकाल देना, क्या कसूर है उसका? और बहनों को तो वैसे भी भाइयों के लिए ये जमीन का टुकड़ा क्या समझती है? कुछ भी नहीं समझती यार, वैसे ही वार देती है। बहनों के मान ना तोड़ा करो यार। और माँ बाप होते हैं ना, जब तक माँ बाप जिंदा रहते हैं, ये सर्दियों का मौसम है ना, हमारे देहातों में पिन्नियां, इसके अलावा वो दाल वगैरह बना के ले जाती है। ये तो यार 15 दिन बाद उदास हो जाती है और अपने दामाद का तरला करते हैं कि पुत्र तू छड़ जा, वापस असी छड़ जावांगे। ये तो महीने बाद कुछ ना कुछ जो ना वो थैले में भर के अपनी बेटी की झोली भराते। याद करो भाइयों, कितनी देर होगी बहन की झोली भरे हुए? याद करो कितनी देर होगी बहन को कॉल करके कहा बाजी हम उदास हो गए, हमें मिलने आ जाओ। बहनें मां का रूप होती हैं दोस्त, बहनें वली बना देती हैं। बहनों के हाथ भाइयों के लिए हर वक्त उठे रहते हैं। बहनों को भाइयों पे बड़ा मान होता है। हजरत शीमा कहते वो मेरा भाई है। आप आती तो हुजूर उठ के इस्तकबाल करते हैं। फरमाया कैसे आना हुआ? अर्ज की हुजूर हमारे कबीले के कुछ लोग गिरफ्तार हैं, छुड़ाने आई हूं। सुनिएगा, हुजूर फरमाते इस काम के लिए आई हूं? अर्ज की जी या रसूलल्लाह। फरमाया इसके लिए तो जहमत की जरूरत नहीं थी, आप पैगाम भेजती, मैं मोहम्मद सारे के सारे छोड़ देता। सारे गुलाम छोड़े और फिर अपनी बहन को बहुत सारे तहाइफ दिए और दरवाजे तक छोड़ने आए। भाइयों के दरवाजों पर जब बहनें आती है ना, तो भाई खाली हाथ नहीं मोड़ते। और हम भी याद करें कितनी देर होगी बहन कितनी बार आई, कभी उसकी झोली भरी? बास का था हम लोग समझते यार वो करोड़पति है, उसे क्या जरूरत हमारे 500,000 की। और बास का तो वैसे भी हमें ख्याल भी नहीं ना आता कि इसकी खिदमत भी करनी है। यकीन जानो आपके 500,000 में इतनी ताकत है, जब आप खिदमत करते हो ना, कभी नहीं ससुराल में जाके देखो, बहाने बहाने से बताती ऐ मेरे भरा ने कपड़े लेके दिते ने, ऐ 500 रुपया मेरे छोटे वीर ने दिते ने। वीर को कभी ख्याल भी नहीं आया। मेरे नबी दरवाजे तक छोड़ने आए, साहबा को जमा किया। फरमाया मैं जब भी कोई काम करता हूं तो मशवरा करता हूं, लेकिन आज मशवरा नहीं किया। अर्ज की हुजूर हमारी मजाल भी क्या है, लेकिन बता तो दे। फरमाया आज मेरे दरवाजे पर मेरी बहन आ गई थी। बहन को इज्जत मेरे रसूल अता फरमाते। उस माशरे में बेटी का भी कोई हाल नहीं था। अली भाई मुझे इस बात का पूरी शिद्दत से एहसास है, जब कोई मेहमान हो तो मैं कोशिश कर दूं आधे घंटे में अपनी तकरीर को समेट लूं। ज़ाहिर है आपको भी लोग सुनने आए हैं और आप भी लंबा सफ़र करके आए हैं, लेकिन मेज़बान महफ़िल ने मुझे बड़ी ताकीद की है, तो मैं इंशाल्लाह मैं उस पर किया। अल्लाह कबूल फरमाए जी, जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। तो उस माशरे में बेटी का भी कोई हाल नहीं था। बेटी मनहूस थी, बेटी जिंदा दरगोर हो रही थी, बेटी पानी के कुएं में डूब के मर रही थी। सुनन दारमी का हवाला है, एक साहबी ईमान लाने के बाद कहते हैं हुजूर मैंने अपनी बेटी को पानी के कुएं में डुबो के मारा है। कहानी सुनाते हैं कि मैं जब कुएं पर ले गया तो उसको धक्का दिया और वो गोता खा के नन्ही कली जब ऊपर आती है मेरी तरफ देखती है और मुझे देख के कहती या अबा ताहू, हाय मेरे अब्बा मुझे बचा ले। मेरे नबी इतना रोते हैं कि सारी दाढ़ी आंसुओं से तर हो जाती है। हुजूर फरमाते मुझे फिर बताओ, जब तुमने अपनी बेटी को पानी के कुएं में डुबो के मारा, उस नन्ही कली को धक्का दिया, वो गोता खा के ऊपर आई, तेरी तरफ देखा, तुझे देख के उसने क्या कहा? उसने कहा अबू जी मुझे बचा लो।
मेरे नबी इतना रोए कि सारी दाढ़ी आंसुओं से तर हो गई। ये बेटी पानी के कुएं में डूब के मरती है, ये बेटी जिंदा दरगोर होती है, ये बेटी मनहूस थी। मेरे नबी तशरीफ लाते हैं, सैयदा फातिमा ज़हरा को फरमाते मेरी बेटी मेरे जिगर का टुकड़ा है। बेटी मिलने आती तो मेरे नबी उठ के इस्तकबाल करते हैं। फ़अजलसहा फ़ी मजलसिही, जिस जगह खुद बैठते हैं वहां फातिमा को बिठाते हैं। हुजूर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफर पे जाते तो सबसे आखिर पे फातिमा को मिलते हैं, जब सफर से वापस आते तो पहले बेटी को मिलते हैं। उम्मत को तालीम दी, घर में कुछ खाने को लाओ तो पहले बेटी को दो, फिर बेटे को दो। इंतहाई माजरत से कहूंगा, आज हमारे माशरे में कुछ ऐसे लोग भी हैं जो बेटियों को तरजीह नहीं देते। वो कहते ये ते खर्च करो ना, ये कल नू फायदा देगा, ये तो पराया ताने। और एक और बात भी है भाई, हमारे माशरे में जिसके यहाँ बेटियां ज्यादा हो जाए ना, वो सागिर ने कहा था कि कौन कहता है कि जुल्मात ने दम तोड़ दिया है, हम लोग फिर अंधेरों में चले गए यार। मुझे पिछले दिनों फैसलाबाद से एक बुढ़िया ने कॉल की, मुझे कहते मौलवी साहब मेरी बेटी के लिए दुआ करो अल्लाह उसको बेटा दे। मैंने कहा पहले औलाद नहीं है, तो मुझे बताती 4 बेटियां। मैंने कहा माँ बेटियां तो रहमत होती हैं। मुझे कहती रहमत तो आप कह रहे हो, जहां मैंने शादी की है उन्होंने धमकी दी हुई है अगर बेटा ना हुआ तो उसको अपने घर में रखना। आज हमने भी बेटी को मनहूस कहा। आज जिसके यहां ज्यादा बेटियां हैं तो उसकी माशरे में इज्जत कोई नहीं। ये रहमत है, ये बेटियां बाप के जनाजे की रौनक होती हैं भाई। सासा बिन नाजी अल मजाशी, ये अरब का मशहूर शायर गुजरा है। हुजूर से अर्ज करते, हुजूर ज़माने जाहिलियत में मैंने कुछ बच्चियों को जिंदा दरगोर होने से बचाया है, उनके जालिम बापों को फिदिया दे के, गाबन उठनियाँ दे के। मैं शायर हूँ और शायर तो जो ना वो इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं करता। वो तो कुछ शाख से फूल तोड़े तो उसको तकलीफ होती है। कहा हुजूर मैंने ये बच्चियाँ बचाई हैं, ये अमल जहालत के ज़माने का है, आया किसका अजर है? तो मेरे नबी फरमाते हाँ अजर अल्लाह ने तुझे दे दिया है। अर्ज़ की हुजूर वो कैसे? फरमाया अल्लाह ने तुझे दौलत ईमान से माला माल नहीं कर दिया। बाज़ का जहालत के ज़माने का किया हुआ अच्छा अमल बंदे की हदायत का सबब बनता है। उस माशरे में बीवी का भी कोई हाल नहीं था, बीवी पाँव का जूता ख्याल किया जाते थे। या अपना हमसाया मुल्क हिंदुस्तान की तारीख देख लो, रस्म सती के नाम के साथ औरत के साथ क्या नहीं सलूक किया गया। खामन दुनिया से चला जाता है, उस आग में जलना पड़ता। वफा की कहानी पूरी तब होती जिस आग में वो जल रहा है, ये भी उसमें छलांग लगा दे, शराब पिलाते, जज्बात देते। मरने को किसका जी चाहता है? अगर वो ऐसा ना करती तो उसको बंद कमरे में डाल देते, उसकी झोली में मेंगड़ियां डाल देते और उसके सर के बाल उतार देते। वो दूसरी शादी करने का भी हक नहीं रखती थी। ये था औरत के साथ सलूक। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आकर के औरत की कदरें बहाल की। सैयदा खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने फातिमा ज़हरा को फरमाया बेटा जाओ अब्बू से कहो कि वही के वक्त जो चादर आपके कंधों पे होती थी वो मुझे अता कर दे। तो आकर के अर्ज किया अब्बा जान अम्मी चादर मांग रही है। हुजूर फरमाते जाओ पूछो चादर करनी क्या है, और हुजूर भी पीछे पीछे तशरीफ ले आते। फरमाया खदीजा चादर क्या करनी? अर्ज की हुजूर बतौर बरकत कफन के लिए साथ ले जाना चाहती हूँ। मेरे नबी फरमाते चादर मांगी है, अगर मैं मोहम्मद से मेरे जिस्म की जिल्द भी मांगती तो मैं तुम्हें वो भी उतार के दे देता। सईदा आयशा पानी नोश फरमा रही है, हुजूर फरमाया कुछ बचा लो इसमें। उन्होंने बचा लिया। फरमाया आयशा ये बताओ कहाँ होंठ रख के पानी पिया? अर्ज की हुजूर यहाँ होंठ रख के, मेरे मोहम्मद वहीं लब रख के पानी पीते। औरत को इज्जत मेरे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अता फरमाई। यार मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो तरबियत याफ्ता सहाबा थे जिन्होंने हुजूर से दीन सीखा, आओ उनकी ज़िंदगियों का मुताला करके देखें। उनकी अज़दवाजी ज़िंदगी कितनी खूबसूरत थी। हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, ये अशरा मुबशरा में से हैं। मैंने इनकी ज़ौजा का बयान बड़ा दिल को लगा। आइए इस नशिस्त में ये 5-6 चीज़ें हैं, ये सुन करके यहीं पे गुफ्तगू को समेट लूँगा। हज़रत तलहा बिन उबैदुल्लाह की ज़ौजा फरमाती मेरे शोहर में 6 खूबियाँ हैं, और फरमाती ये खूबियाँ मुझे मुतासिर कर गई और ये 6 खूबियों की वजह से निकाह हुआ। सुनिएगा, और ये हर शोहर के अंदर 6 खूबियाँ होनी चाहिए, और एक अच्छे शोहर में ये 6 खूबियाँ ज़रूर होनी चाहिए। आज की इस नशिस्त में मैं और आप देखेंगे, आया कि हमारे अंदर वो 6 हैं तो अल्लाह का शुक्र अदा करें, नहीं है तो हम आज से उसकी मशक करेंगे, तो इंशाल्लाह 1-2 माह की जो है ना वो मशक से हमारे अंदर वो आदत ज़रूर आ जाएंगी। सुनिएगा, तलहा बिन उबैदुल्लाह की ज़ौजा फरमाती मेरे शोहर की अच्छी आदत ये है, जब ये घर आते हैं तो मुस्कुराते हुए आते हैं। घर आते हैं मुस्कुराते। हम दुकान पे हैं, हम फैक्ट्री में हैं, हम कारखाना में 8 घंटे खड़े हैं। कारोबार के उसूलों में एक बहुत बड़ा उसूल ये है कि आप अपने अखलाक अच्छे रखो। हम 8 घंटे चाहते न चाहते, मसनूई हो या हमारी फितरत में हो,
हम अच्छे अखलाक दिखाते हैं, आने वाले कस्टमर को, खरीदार को हम बोतल भी पिलाते हैं, खाना भी खिलाते हैं, गाड़ी तक छोड़ने भी जाते हैं। जिससे आपने 200-400 का नफा लिया, आपने उसको अपने अच्छे रवैये दिखाए। ये है बाजार, ये है बिजनेस, ये है कारोबार। जरा आजो घर में, वहां 8 घंटे, यहाँ 12 घंटे गुजरेंगे हमारे। और जो हमारे घर में हमारी मुआवन है, हमारी मददगार है, हमारी बीवी है ना, वो नाश्ता भी देती है, कपड़े भी प्रेस करके देती है, चाय भी पेश करती है, फिर बर्तन धोती है, कपड़े भी धो के देती है, बच्चों को तैयार करके स्कूल भी भेजती है, हमारे बूढ़े माँ बाप की खिदमत भी करती है, और बहुत सारे काम जो एक औरत करती है। यहाँ मेरा सवाल है, अगर ये सारे काम मुझे आपको करना पड़े, आसान है? मुश्किल है ना भाई। कपड़े सुबह खुद प्रेस करने पड़े, मुश्किल है। बर्तन धोने पड़े, मुश्किल है। झाड़ू देना मुश्किल है। तो यार, जिसने इतना सारा काम हमारा अकेली ने कर दिया, बताइएगा वो 200 वाला नफे उसका ज्यादा हक है, ये जो घर वाली है इसका ज्यादा हक है? यहां तो अखलाक ज्यादा दिखाने चाहिए ना। लेकिन माजरत से कहूंगा, बाहर हम बड़े अच्छे होते हैं, घर में फिरौन बन जाते हैं। घर में आते तो हमारे चेहरे पर जनाब माथे पे सलवटें पड़ी हो तो गालियां देना शुरू कर देते। फरमाते मेरे शोहर की अच्छी आदत है, घर आते हैं तो मुस्कुराते आते हैं, और जब घर से जाते हैं तो फरमाते फिर भी मुस्कुराते जाते हैं। आते भी मुस्कुराते, जाते भी मुस्कुराते हैं। हमें 2-3 दिन बाद, आपको भी यकीनन हमें भी लिस्ट मिलती है, मुझे सुबह मिली थी, लेकिन मैं छोटे भाई की ड्यूटी लगा के आया। जो चीज़ें नहीं होती घर में वो हमें बता दी जाती कि ये चीज़ें नहीं है, तो आते दफ़ा या आप जल्दी आ जाए तो बाजार से ला दीजिए। हमें ही कहना ना भाई, हमारी ड्यूटी है ना। तो अगर घर में कोई कमी पेशी हो तो वो पूछ ले, तो या लिस्ट दे, तो हम कहते हैं मुक भी गया। अगले दिन तो मैं ले आके देता हूँ, भाई मुक गया, आप नहीं खाया, खंदा पेशान। अगर देखो पैसे नहीं आए तो अच्छे तरीके से बात तो की जा सकती है कि ये जरूरी है, ये ले आते हैं, जब यकम को मुझे सैलरी मिलेगी तो फिर दूसरी चीजें भी ले आएंगे। लेकिन यकीन जानिए, मैंने रवैये पढ़े हैं, देखे, हम आते भी गालियां देते और जाते भी गालियां देते। तीसरी अच्छी खूबी सुनिएगा, आप फरमाती मेरे शोहर की अच्छी आदत यह है कि ये बुखल नहीं करते। खर्च देने में हम बाहर दोस्तों में 10,000 का होटल से खाना खाते हैं, मरी 2 लाख उड़ाते हैं, और घर में घर वाली 500 रुपया मांगे ना तो उसका भी हिसाब लेते हैं। तेरे कड़े खर्चे ने किथे लाए नहीं। और अच्छा, कुछ फर्मा बरदार बैठे भी होते हैं जो ये जिम्मेदारी अपने कंधों पे नहीं लेते। वो समझते ये मैं बड़ा अल्हम्दुलिल्लाह माँ बाप का फर्मा बरदार हूँ। मैं वैसे इस बात से इख्तलाफ करता हूँ, ठीक है आप जो कमाते हो अपने माँ बाप को दो, लेकिन उसमें से जो आपने अपनी बीवी को खर्च देना है, मैं समझता हूँ कि मियाँ बीवी का जो रिश्ता होता है ना, ये बड़ा बेतकल्लुफ होता है। बीवी शोहर से खर्च मांगने में झिझक महसूस नहीं करती। हमारे वालिदैन का हक बनता है कि उसमें से जो उसकी बीवी को आपने देना, जो भी देना है, अपने बेटे को दे, कहिए ये बेटा तेरी बीवी का खर्च है महाना, ये आप 1 दफा दे दो या महीने में 2 दफा करके दे दो। लेकिन हमारे यहाँ फर्मा बरदार बेटा उसको समझा जाता है कि जड़ा सारा खर्चा ले आके साढ़े ताली दे रखे। और फिर औरतें तो घर में छोटी छोटी बातों पे झगड़ती हैं, और फिर सास फिर बदले भी लेती है। खर्चा तो मेरे को ही लेनी ना, पहले खर्चा बंद किया जाता है। अच्छा शोहर वो होता है जो खर्च देने में बुखल नहीं करे। और चौथी खूबी सुनिएगा, आप फरमाती मेरे शोहर की अच्छी आदत यह है कि कभी खर्च मांगने की जरूरत भी नहीं पड़ी। एक तो यह है कि खर्च मांगे तो बुखल ना किया जाए, और यह उससे बड़ी बात है कि खर्च मांगने की जरूरत भी ना पड़े। अच्छा, हमारे कुछ बड़े सीधे साधे बनते हैं दोस्त ना, वो कहते 3 साल हो गए ने जनाब, इतने कपड़े भी नहीं ला देते, बड़ी सऊ बीबी मिली है, दुर्वेश मिली। ओ भाई वो इतनी अच्छी है, आपसे तकाजे नहीं करती। ये उनसे पूछो जिनसे तकाजे करती हैं, महीने से पहले सारे मामलात भी खत्म हो जाते हैं। 3 साल हो गए, आपने कपड़े क्यों नहीं लेके दिए? ये एक सवाल है ना। तो ये कोई अच्छी बात नहीं है। चौथी खूबी ये है कि बुखल नहीं करते, यानी कि वो खर्च मांगने की जरूरत भी नहीं पड़ती। और 5वीं खूबी बहुत बड़ी खूबी है, आप फरमाती मेरे शोहर की अच्छी आदत ये है कि अगर मैं इनका कोई काम कर देती हूँ ना, कपड़े धो के दे देती हूँ या खाना पेश करती हूँ, तो ये मेरा शुक्रिया भी अदा करते हैं। अल्लाह अकबर। एक अल्लाह वाले मुरीद के घर गए, खाना बड़ा अच्छा था। उन्होंने कहा बेटा, उसने कहा कि अपनी बीवी को जरा पर्दे में बुलाओ। वो आई तो कहा बेटा आपने खाना बड़ा अच्छा बनाया है। तो वो रोने लगी, कहा आपने तो मुझे शर्मिंदा कर दिया, मैं तो तारीफ कर रहा हूँ। कहा आपकी बात पे नहीं रोना है, रोना आपके मुरीद पे होया है। 20 साल हो गए इसके निकाह में आए हुए, इसने नहीं कभी कहा तूने खाना बड़ा अच्छा बनाया। भाई इंसानी फितरत है, वो हौसला अफजाई का मोहताज होता है। मेरे नबी घर तशरीफ लाते हैं, फरमाया घर में कुछ है? अर्ज की हुजूर सालन नहीं है, रोटी और सिरका है। फरमाया ले आओ। यार हुजूर सिरके से रोटी खाते हैं, और क्या फरमाते, वाह वाह, सिरका तो बड़ा ही अच्छा सालन होता है।
सिरका तो बड़ा ही अच्छा सालन होता है, और हमारे घर में 3 घंटे लग के खाना बनता है, दस्तरखान पे भी लगाती है, पेश भी हमें करती है। कभी कभी होता है दोस्त खाने में नमक मिर्च का मसला बन हो ही जाता है यार, कब बर्तन उठाते और दीवार से मारते। तेरी माँ ने तेनू खाना बनाना नहीं सिखाया? माजरे से जवान, आपको किसी ने बोलना भी नहीं सिखाया? ये कोई रवैये है यार? तो फरमाया कि मेरे शोहर की अच्छी आदत ये है कि ये शुक्रिया भी अदा करते हैं। और हमारे यहाँ क्या होता है ना, भी सिरे ना चाड़, वही तारीफ करना, किसी ने किसी की हौसला अफजाई करना, ये बुरी बात है। कभी कभी 500 1000 इनाम भी दे, हम तो अल्हम्दुलिल्लाह करते हैं, हमारी आदत है, हमने दीन सीखा है। तो भाईजान अच्छी आदत ये है कि आप अगर कोई आपका काम कर दे, कपड़े प्रेस मिले, खाना टाइम पे मिले, तो 2 कलमे बोल दिया करो, अल्लाह आपको जज़ा दे। छठी खूबी, वो भी बहुत बड़ी खूबी, सुनिएगा, जो हमारे अंदर बहुत कम पाई जाती है। आप फरमाती मेरे शोहर की अच्छी आदत ये है, अगर मुझसे कोई गलती हो जाए ना, खता हो जाए, तो आप फरमाती ये मुझे बहुत जल्द माफ कर देते हैं। हम रात 11 बजे कॉल करते हैं अपने ससुर को, सास को, इन्हों आगे ला के ला जाए मेरे अली दीन। हम तो कॉल करके सो गए, खराटे भरते रहे, लेकिन हमें क्या खबर कि उन बूढ़ों की सारी रात मुसल्ले पे किस तरह तड़प तड़प के गुजरी कि या अल्लाह मेरी बेटी का घर बचा लेना। और हमारे यहाँ बाकायदा बच्चों को इमोशनल ब्लैकमेल किया जाता है। हम कहते हैं इन्हों तलाक दे, या फिर हम कहते हैं 6 महीने लगवाए तो अकल टकाने लग जाएगी। ये 6 महीने को हमारी बहन बेटी को लगवाए तो हमें कैसा लगेगा भाई? तो ये बुरी बात है यार, ये इस तरह के रवैये इख्तियार करना। फरमाया मेरे शोहर की अच्छी आदत है, जो बहुत जल्द माफ कर देते। मेरे नबी फरमाते तुम्हें औरत की कुछ बातें अच्छी नहीं लगती, कुछ अच्छी हैं, फरमाया वो देख के दरगुजर कर दिया करो। मैंने एक बुजुर्ग को पढ़ा है, आपकी बीवी इतनी तलख थी, किसी ने कहा हजरत जान क्यों नहीं छुड़ा लेते, जीना अजाब कर दिए इस औरत ने। फरमाते एक खूबी है इसमें भाईजान, एक खूबी, लोग तो एक खूबी पे सारी जिंदगी गुजारते हैं। मुझे पिछले दिनों एक दोस्त मिले, उन्होंने अपनी घरवाली को भेज दिया था, तो जब मैंने ये बात सुनाई तो वो कहता है मेरी बीवी की बढ़िया खूबियां ने। और वो कैसा बुजुर्ग था जो एक खूबी पे सारी जिंदगी गुजार दिया, और वो कहता मैंने अब फैसला किया उसको वापस लेके आना है। तो वो एक खूबी क्या है? आप फरमाते मैं 40 साल भी कहीं चला जाऊं ना तो ये मेरा इंतजार करे। किरदार भी तो कोई चीज होती है ना भाई। तो माफ करने वाला मिजाज बनाओ जवानों। हमारे पास यकीन जानो दारुल इफ्ता में लाइनें लगी हैं, तलाक की रेशो इस कदर बढ़ गई, छोटी छोटी बात पे तलाक दे रहे, छोटी छोटी बात पे, कोई बड़ी वजह भी नहीं होती। तो ये अच्छे शोहर की 6 खूबियां भाई, ये हर शोहर में होनी चाहिए। आइए इस 6 खूबियों को दोबारा सुने, और मैं यहाँ से आपसे रुखसत चाहूँगा। इसके बाद मेरे वतन का बड़ा खूबसूरत नाम, खूबसूरत लहजा, और मैं भी इन्हें बड़े शौक़ से सोशल मीडिया पे सुनता हूँ। मौका ही सोशल मीडिया पे मिलता है, बाकी तो भाग दौड़ में हम भी होते हैं। अल्लाह ने बड़ी इज़्ज़तों से नवाजा, बड़ी शोहरत हासिल की। मैं दुआ गो हूँ अल्लाह मज़ीद बरकत अता फरमाए। 6 खूबियाँ अच्छे शोहर की। पहली खूबी ये है, क्या है? हाँ, मुस्कुरा के मिलते हैं। तो आज से हम भी ये मशक करेंगे, घर जाएंगे तो मुस्कुराते हुए जाएंगे, और जब घर से आएंगे तो फिर भी मुस्कुराते हुए। और तीसरी खूबी, खर्च देने में भाई अपनी कमाई जितनी है उसमें से करना है ना। और चौथी, कभी खर्च मांगने की ज़रूरत भी ना पड़े। 5वीं अच्छी आदत ये है कि शुक्रिया अदा करना है। और 6ठा, गलती हो तो माफ़ कर देना है। मेरे नबी ने रिश्तों की कदरें हमें सिखाई। माँ को गाली ना दीजिएगा भाई, धक्के ना दीजिएगा, माँ के कदमों तले जन्नत है। बहनों के मान ना तोड़िएगा, बहनों को भाइयों पे बड़े मान होते हैं। बेटियां मनहूस नहीं होती, 5 हो जाए 6 हो जाए यार। बेटियां बाप के जनाजे की रौनक, घर में रहमत होती है, और बीवी शोहर का बेकार होती है। अल्लाह हमें इन रिश्तों की कदरों को जानने की तौफीक अता फरमाए। अल्लामा साहिब का शुक्रिया, जनाब ने बड़ी मोहब्बत से दावत दी और मुसलसल मेरे साथ राब्ते में रहे। अल्लाह आप सबको जज़ाए खैर अता फरमाए।